Bismillahirrahmanirrahim. This is your host Wajid Ali Khan and you are watching my YouTube channel. उम्मीद करता हूँ तमाम नाजरीन खैर खैरियत के साथ होंगे। आज के व्लॉग में मैं आपको बताऊंगा कि इमरान खान साहब को बहुत बड़ी जीत मिलने वाली है और इम्पोर्टेड हुकूमत की उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। लेकिन इससे पहले अगर आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सो प्लीज़ मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। जी नाजरीन, इमरान खान साहब का चकवाल का जलसा इम्पोर्टेंट तरीन जलसा रहा और बड़े एग्रेशन में इमरान खान साहब नज़र आए और चकवाल की अवाम जिसमें ख़वातीन बच्चे बुज़ुर्ग बड़ी तादाद में उन्होंने शिरकत की और एक तारीख़ रकम कर दी। जलसों में इमरान खान साहब के जलसों ने एक रिकॉर्ड कायम किया। चकवाल की अवाम इमरान खान साहब की ज़बान पर लब्बैक कहने को तैयार और इमरान खान साहब का कहना ये है कि खौफ का बुत अब हमें तोड़ देना चाहिए और हमें हकीकी आज़ादी के लिए अब मैं आखिरी कॉल देने वाला हूँ। तो आप तमाम चकवाल के लोग और पाकिस्तान के लोग फ़ाइनल राउंड और फाइनल कॉल का इंतज़ार करो, मैं देने जा रहा हूँ। इम्पोर्टेड हुकूमत का उन्होंने ये कहा कि ये आई थी, ये मरासला हुकूमत मुझे गिराए, मेरी गवर्नमेंट को गिराए और उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब ने महंगाई की और इन चोरों और डाकुओं ने अभी तक 5 माह गुजर जाने के बाद इकॉनमी तबाह कर दी है। डॉलर इंटरनेशनल मार्केट में 250 के करीब पहुंच चुका है। आलमी मंडी में तेल पेट्रोल की कीमतें गिर रही और इन्होंने एक और बम फाड़ दिया। बिजली मज़ीद महंगी कर दी, पेट्रोल मज़ीद महंगा कर दिया। एक गरीब आदमी जो पाकिस्तानी अवामी एक 80% तबका जो है पाकिस्तान का वो गरीब तबका है, उसका किसी को ख्याल नहीं है। इम्पोर्टेड हुकूमत जो है उनके प्राइम मिनिस्टर जो है वो दौरे कर रही यूएनओ के और वहाँ पर कोई पजीराई नहीं मिल रही। शर्म का मकान है कि कोई भी उनको जो है वो रिस्पॉन्स नहीं दे रहा, वो रिस्पेक्ट नहीं दी जा रही जो कि एक पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर को मिलनी चाहिए। इमरान खान साहब का कहना ये है कि मुझ में अगर खून का आखिरी भी कतरा बाकी होगा तो मैं इन चोरों और डाकुओं को नहीं छोड़ूंगा और हल सिर्फ यही है कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन फौरी तौर पर अनाउंसमेंट की जाए। अगर नहीं होती तो मैं फाइनल राउंड में पूरा इस्लामाबाद, पूरा पाकिस्तान जाम कर दूंगा। और ये कॉल उन्होंने दे दी है अवाम को कि आप बिल्कुल तैयारी पकड़ लें, क्योंकि कोई भी मुख्तदर हलकों तक भी ये मैसेज गया है कि अभी कोई भी ऐसी चीज़ अवाम को रिलीफ नहीं दी जा रही। 3 करोड़ से 4 करोड़ लोग पाकिस्तान में सैलाब की ज़द से बुरी तरह मुतासर है और हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब यूएनओ के दौरे कर रहे हैं, कोई एड नहीं मिल रहा उनको। तो हमें चाहिए कि हम पाकिस्तानियों के साथ मिलकर कुछ ऐसी पॉलिसीज़ बनाएं जिसके लिए हम आए थे, लेकिन वो तो नहीं हो रहा। उल्टा हम मज़ीद जो है ना दबाव और प्रेशर और महंगाई का तूफ़ान जो है, लोड जो है ना वो आवाम पर गिरा रहे हैं। तो ये नाकाबिल बर्दाश्त है। आर्मी चीफ की तैनाती मेरिट पर होनी चाहिए, ना कि चोर और डाकू करेंगे, क्योंकि पाकिस्तान आर्मी पाकिस्तान की सबसे सुप्रीम अदारा और पाकिस्तानी अवाम अपने मुहाफ़िज़ों पर और पाक आर्मी पर जो है वो फ़ख्र करती है। तो इसकी तैनाती चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की ये मेरिट पर होगी, ना कि चोर और डाकू जो कि ज़मानतों पर रिहा है और इतने बड़े मनसब की वो तैनाती करे, इम्पॉसिबल है। पाकिस्तान आर्मी पर हम तमाम पाकिस्तानियों को फ़ख्र है और पाकिस्तान आर्मी जानती है कि उनकी तैनाती हमेशा मेरिट पर होनी चाहिए और होगी। चोर और डाकू जो 60% तबका है इम्पोर्टेड हुकूमत को, वो ज़मानतों पर रिहा है। आज तक हमने इस पाकिस्तानी अवाम को दिया क्या? सिर्फ ज़िल्लत और रुसवाई, महंगाई। कोई रिलीफ हम नहीं दे रहे और ना हमने कभी दिया है। वापसी में चकवाल से जब पायलट की तबीयत ख़राब हुई तो एक सरप्राइज़ ये जो पायलट के तौर पर जो है वो शिबली फराज जो कि एक छुपे रुस्तम निकले, उसने खान साहब को एक तरीके से सेफ मकाम पर पहुंचाया और ये साबित किया कि वो एयरफोर्स में एक्स एयरफोर्स के जो पायलट उसके अहदे पर शिबली फराज ने चकवाल से जलसे के वापसी पर इमरान खान साहब को बआसानी और महफूज तरीके से जो है ना पहुँचाया बनी गाल। दूसरी इम्पॉर्टेंट बात यह है कि इमरान खान साहब के जो जलसे है उन्होंने रिकॉर्ड कायम किया
اور اب انہوں نے یہ کہا کہ میں اب فیئر اینڈ فری الیکشن ہی چاہتا ہوں. 5 ماہ کی یہ جو بدترین انہوں نے یعنی ایک طریقے سے عوام کا جو ہے خستہ حال کر دیا ہے، کوئی ریلیف نہیں ہے. ہونا تو یہ چاہیے کہ ہم اپنے باہر کے دوروں کے بجائے مہنگائی پر کنٹرول کریں، لیکن وہ نہیں. صرف ٹارگٹ عمران کی گورنمنٹ تھی اور کانسپیرنسی کے ذریعے وہ گورنمنٹ گرا کر انہوں نے صرف اور صرف عوام کو مہنگائی دی ہے، دہائی دی اور کچھ بھی نہیں دی. بجلی مہنگی، پیٹرول مہنگا، خورد نوش کی اشیاء مہنگی. تو آخر یہ پی ڈی ایم کرنے کیا آئی تھی؟ اس بارے میں عمران خان صاحب نے کہا کہ جی مجھ میں اگر آخری خون کا قطرہ ہوگا تو میں آخری قطرے تک لڑوں گا، اور آپ تمام لوگوں نے خوف کا بت توڑ دینا ہے، اب کھڑے ہو جانا ہے، ڈٹ کے مقابلہ کرنا ہے. اور ایک بار پھر مریم صاحبہ نے جو ہے وہ ایک جھوٹ کے جو انبار انہوں نے لگائے خان صاحب پر، اور دن بدن وہ جھوٹ پہ جھوٹ. عمران خان صاحب نے مریم نواز صاحبہ کے بارے میں کہا کہ مریم صاحبہ نے جھوٹ بولنے میں ٹرپل پی ایچ ڈی کی ہے. اس کا کام صرف اپنے پاسپورٹ لینے کے چکر میں ہے کہ پاسپورٹ واپس مل جائے اور میں بھی لنڈن چلی جاؤں بچوں سمیت. میں عمران خان صاحب سے بھی گزارش ہے، مولانا صاحب سے بھی اور زرداری صاحب سے بھی اور تمام لوگوں سے کہ خدا را اس پاکستانیوں پر رحم کریں. پاکستانی بڑے خستہ حالت میں ہے، اور یہ پاکستانی عوام ہی طاقت کا سرچشمہ ہے. یہی ہمیں ووٹ دیتے ہیں تو ہم اسمبلیوں میں جاتے ہیں، پرائم منسٹر بنتے ہیں، چیف منسٹر بنتے ہیں، گورنرز بنتے ہیں. اگر یہ پاکستانی عوام خوشحال نہیں ہے، گورنمنٹ تو وہی ہوتی ہے جو پاکستانی عوام جس کو ووٹ کرے اکثریت سے وہ آئے، نہ کہ نو کانفیڈنٹ موشن کے ذریعے جو ہے نا 2 ووٹ بس ادھر سے ادھر خرید لو اور بس آپ گورنمنٹ میں آ جاؤ. یہ گورنمنٹ تو نہیں ہوئی، یہ ڈیموکریسی تو نہیں ہوئی. دس از کالڈ کوکوکریسی، دس از کالڈ انجسٹس، دس از کالڈ کانسپیرنسی. تو ہمیں سوچنا چاہیے، ہمیں ہوش کے ناخن لینے چاہیے کہ پاکستانی عوام اب اور کس چیز کے انتظار میں ہے. ہم سب میرا آپ لوگوں سے سوال ہے، ہم کس چیز کے انتظار میں ہیں؟ اس پاکستان کو ہم کس طرف لے کر جا رہے ہیں؟ یہ پولیٹیشین کس طرف لے کر جا رہے ہیں؟ کیا یہی ہوتا رہے گا؟ کبھی خوشحالی، کبھی کوئی گڈ نیوز نہیں کہ روٹی جو ہے وہ 5 روپے کی ہوگی غریب آدمی کے لیے، ایک انڈا 22 روپے کا ہو گیا، ایک غریب آدمی انڈا بھی نہیں خرید سکتا. یعنی کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں، کوئی گورنمنٹ، کوئی گورننس، بیڈ گورننس چل رہی ہے. اب سب کے منہ پہ تالے لگے ہوئے ہیں. جو کہتے تھے 1 روپے اگر عمران خان صاحب بڑھاتے تھے تو جی یہ ہے وہ ہے. اب ہم جنس پرستی کا جو بل ہے اس کے بارے میں بھی اسمبلی میں کوئی بھی وہ سٹیپس نہیں لیے گئے اور وہ بل پاس کر دیا گیا. ہم جنس اگر یہ جو ہم بل ہم نے پاس کیا تو کیا ہم یہ بل پاس نہ کرتے کہ پاکستانی غریب عوام کو ہم یہ ریلیف دینا چاہ رہے ہیں؟ اپنی عیاشیاں، اپنے تمام مراد کینسل کریں. ایم این ایز، ایم پی ایس، سینیٹرز، کہ ہم مقروض ملک ہیں؟ یہ ہم سب کو اب خود سوچنا چاہیے. جب تک ہم نہیں نکلیں گے حق اور سچ کے لیے تب تک پاکستان میں خوشحالی ممکن نہیں ہے. عمران خان صاحب قوم کو تیار رہنے کا انہوں نے جلد ہی کہ میں فائنل راؤنڈ میں ہوں، اور جلد ہی میں اگر فیئر اینڈ فری الیکشن کی کال نہیں دی جاتی تو میں سڑکوں پر آؤں گا اور پاکستان کو بند کر دوں گا. اللہ تعالی ہم سب اور اس پاکستان پر فضل اور کرم کرے، جس پاکستان کے لیے ہمارے بزرگانوں نے، ہمارے بزرگوں نے یہ ہمیں اس لیے دیا تھا کہ ہم آزاد اور خود مختار قوم ہیں، نہ کہ ہم بیگرز ہیں، نہ کہ ہم امریکہ کے رحم و کرم پر ہیں. خدا را ہمیں خوددار اور خود مختار بننا ہے ہم سب کو، اور ہم سب ایک ہیں. وی پراؤڈ ٹو بی پاکستانی. اپنا اور اپنی فیملی کا بہت سارا خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد، پاک آرمی زندہ باد، ISI زندہ باد.